मंगोपीर टाउन में हाजी नवाज बरोही जो कि मंगोपीर टाउन को नीट एंड क्लीन रखने के लिए कोशा दिखाई देते थे, ईद के दूसरे दिन भी अपनी कामयाबी से हमकिनार रहे। उसकी वजह ये थी कि टीम वर्क का नतीजा था और यहाँ पर उनको ताउन भी हासिल रहा। और यही वजह थी कि सेंट सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड के ताउन से मंगोपीर के मुख्तलिफ इलाकों में कायम किए गए सफाई कैंप का चेयरमैन नवाज अली बरोही ने जहाँ तफसीली दौरा किया, वहीं इस मौके पर इनके हमरा ज़िला गरबी के पाकिस्तान पीस पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाले सदर आबिद सत्ती, इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी अली अकबर काचेलो, वाइस चेयरमैन मंगोपीर टाउन राना मोहम्मद आरिफ भी मौजूद थे। दौरे के दौरान चेयरमैन हाजी नवाज अली बरोही ने आवाम से भी मुलाकात की और मुअज़्ज़िज़ीन से तमाम तर तफसीलात भी हासिल की कि वो मुतमईन है कि नहीं, जबकि सेंट सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड के अफसरान को मौके पर ही फौरी इक़दाम की हिदायतें भी जारी की। उन्होंने अवाम को यकीन दहानी कराई कि सफाई सुथराई और कुर्बानी की आलाइशों की मुंतकली में किसी किस्म की कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। बादशाह चेयरमैन हाजी नवाज अली बरोही ने अपनी टीम के हमरा जाम छाकरों का दौरा किया, यानी कि डंपिंग ग्राउंड का, जहाँ कुर्बानी की ललाइशों को मुनासिब तरीके से ठिकाने लगाने का अमल भी जारी था और सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड के अमले को हिदायत दी कि तमाम इलाकों से ललाइशों को फौरी तौर पर उठाकर जाम छाकरों के मखसूस डंपिंग पॉइंट पर पहुँचाया जाए ताकि माहौलियाती आलूदगी और ताफुन और बीमारियों से बचा जा सके। तमाम इस मौके पर पाकिस्तान पीस पार्टी ज़िला गरबी के सदर आबिद सत्ती ने अपने ख्यालात का इजहार करते हुए क्या कहा, वो सुनिए। इस वक्त हम जो है सरजानी टाउन में जो सोलर वेस्ट टाउन चेयरमैन और उनकी काबीना की तरफ से ये कैंप लगाया गया है, उसके विजिट पे आए हुए हैं। मैं देख रहा हूँ कि कल से हमारे टाउन चेयरमैन और उनकी पूरी टीम, हमारे यूसी चेयरमैन, वाइस चेयरमैन, काउंसलर्स और पार्टी अहदेदारान आवाम की खिदमत के लिए निकले हुए हैं। और कल भी और आज भी तमाम आलाइशों को जो है, जो गंदगी थी, उसको ठिकानों पे लगाया गया है। क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी खिदमत पर यकीन रखती है, आवाम की खिदमत पर यकीन रखती है और हमारी पूरी टीम कल से और अभी तक जो है ऑन ग्राउंड है। और जिस तरह मैं देख रहा हूँ कि मंगोपीर टाउन में जो इंतजाम किए गए हैं चेयरमैन साहब की तरफ से, सोलो ड्रेस की तरफ से, बड़े काबिल तहसीन है। और मैं अपने पार्टी अहदेदारान को और हमारे टाउन के जो मेम्बरान हैं, यूसी चेयरमैन, वाइस चेयरमैन, उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि उनने आवाम की खिदमत के लिए अपनी जिम्मेदारियों को पूरा किया। और आज आप देख रहे हैं कि मंगोपीर टाउन में तकरीबन जो है आलाइशों का ठिकाने लग चुकी हैं और बाकी जो बाकी है उसको भी ये टीम पूरी तरह मॉनिटरिंग कर रही है और काम जारी है। मैं फिर एक मरतबा टाउन चेयरमैन और उनकी पूरी टीम और मेरे साथ मेरे डिस्ट्रिक्ट इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी अली अकबर काचेलो साहब और पार्टी जिम्मेदारान मौजूद हैं। और हम इस वक्त सरजानी टाउन में और इसके बाद हम बलोच बोर्ड और दूसरे इलाकों में जाएंगे। और मैं सबको खराज तहसीन पेश करता हूँ कि सब ने अपनी अपनी जिम्मेदारी को महसूस करते हुए इस काम को सर अंजाम दिया। बहुत शुक्रिया जी भुट्टो। जबकि सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन पाकिस्तान पीस पार्टी ज़िला गरबी अली अकबर काचेलो ने क्या कहा, वो सुनिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो एल वतन को मेरी तरफ से ईद मुबारक हो। आज ईद का दूसरा दिन है। जैसे कि आपने देखा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हर कारकुन, हर अहदेदार अपने आवाम के दरमियान मौजूद है। अल्हम्दुलिल्लाह डिस्ट्रिक्ट वेस्ट की पूरी तंजीम अपने लोगों के दरमियान मौजूद है। खासकर मैं टाउन चेयरमैन हाजी नवाज बरोही साहब, जो कि दिन रात मेहनत करके आलाइशों के हवाले से एक काफ़ी जामा पॉलिसी बना के लोगों के जो है ना मसाइल हल कर रहे। और मेरे कराची का भी मैं शुक्रगुजार हूँ, जो कि हर एक गली, हर एक रास्ते में जो है खुद मौजूद है। तो आपने देखा कराची में जो आलाइशों का पिछले अदवार में जो मसाइल होते थे, जगह जगह आलाइशें बड़ी होती थी, तो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जद्दोजहद से, कोशिशों से तो कराची इंशाल्लाह साफ़ हो रहा है और शफाफ हो रहा है। तो मैं अपनी पार्टी का और आला क़यादत का भी मशकूर हूँ, जिन्होंने कराची को फोकस किया और कराची के मसाइल को हल करने की कोशिश कर रहे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज हम सरजानी के एक मेन रोड पे खड़े हुए हैं। आपने इस रोड को देखा होगा और मीडिया के दोस्त दिखाएंगे भी कि इस रोड पे काफ़ी तादाद में आलाइशें पड़ी होती थी। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज हम यहाँ से पूरे गुजरे हैं कि एक भी आलाइश इस रोड पे नहीं है। तो कहाँ कहाँ जो शिकायतें हैं, तो हमारी टीमें बैठी हुई है और गाड़ियाँ मौजूद हैं। तो इंशाल्लाह वो गाड़ियाँ जो है ना फिल फोर वहाँ से
کلیکشن پوائنٹ سے جو روڈ پہ پڑی ہوتی ہے تو ان کو بھی ہم اٹھا رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں پاکستان پیپلز پارٹی کا ہر ورکر اور کارکن اس بات کا یقین رکھتا ہے کہ ہم اپنے علاقے کے مسائل حل کریں. تو میں خصوصاً طور پہ جو ہے مرزا وہاب صاحب کا اور سولڈ ویسٹ کی پوری ٹیم کا بےحد مشکور ہیں جو دن رات محنت کر رہے ہیں. تو ابھی آپ نے دیکھا کہ ڈمپنگ پوائنٹ پورے کراچی کا ٹاؤن منگو پیر میں ہے. تو جتنی بھی علائشیں کراچی سے اٹھتی ہیں تو ہمارے پوائنٹ پہ آتی ہیں ٹاؤن منگو پیر میں. تو ہم انشاءاللہ اس کو ایک ایک چیز کو دیکھ رہے ہیں اور میں اپنی تنظیم کا بھی بہت شکر گزار ہوں جو ہر ایک جگہ پہ وہ جاری ہے اور ایک ایک کارکن چیئرمین سے رابطہ کر رہی ہے. تو انشاءاللہ ہم سب سندھ گورنمنٹ اور ٹاؤن اور پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکن مل کر انشاءاللہ کراچی کو کلین کریں گے اور صاف کریں گے. بہت شکریہ. اس موقع پر چیئرمین حاجی نواز بروئی نے بھی اپنے خیالات کا اظہار کیا. ہم وہ بھی سنواتے ہیں, سنیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں میڈیا کا شکریہ ادا کروں گا. آج عید کا دوسرا دن ہے اور الحمدللہ آج ہماری تنظیم بھی ہمارے ساتھ وزٹ پہ ہے. اس وقت آپ ستی صاحب صدر ہمارے ڈسٹرکٹ ویسٹ کے, علی اکبر کاچلو صاحب ٹاؤن کے ممبر اور انفارمیشن ہے ڈسٹرکٹ ویسٹ کے ہمارے پاکستان پیپلز پارٹی کے, اور رانا عارف صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہے ٹاؤن کا عملہ, اور خاص طور پر جو ہے جنرل مینیجر انتخاب عالم عرف سرکوٹا ہمارے ساتھ موجود ہے. ریان بھائی موجود ہیں. جس طرح کل بھی سارے دن اور رات آدھی رات تک جو ہے صبح فجر تک ہم نے کام کیا, علاقے کو صاف کیا. کل کی جو علائشیں تھی ایسے ہی جو ہے نا آج دوسرا دن ہے عید کا, اور آج بھی ہم اپنے علاقے میں صبح سے وزٹ پہ ویلکم کرتے صدر صاحب منگو پیر سے وزٹ کرتے ہوئے سجانے آئے ہیں. ہم آگے جائیں گے. تو الحمدللہ منگو پیر ٹاؤن میں کوشش ہم نے کی ہے کہ عوام کو تکلیف نہ ہو اور جو ہے تمام چیزیں جو علائشیں ہیں ان کو صفائی ستھرائی کے ساتھ جو ہے ٹھکانے لگائیں. اس سلسلے میں منگو پیر کی پوری ٹیم, منگو پیر کے جناب پارٹی کے ذمہ دار, پارٹی کے ورکر, جھالے اور ہمارے ٹاؤن کے ممبران اور ٹاؤن کا اسٹاف جنہوں نے بھرپور تعاون کی. کل اور آج اپنے جو ان کا فرض تھا, اپنے جو ذمہ داری تھی انہوں نے نبھایا. اپنے علاقے کو صاف ستھرائی کرنے میں ہمارا ساتھ دیا. تو سب کو شکریہ ادا کرتا ہوں. اور خاص طور پر جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ کچھ ایسے عناصر ہیں جو علاقے میں اندھیری رات میں یا خاموشی سے جو سوسائٹیاں وہ لا کے علائشیں باہر پھینک کے چلے جاتے ہیں, اس سے تھوڑی سی ہمیں پریشانی ہوتی ہے. اور دوسرا سب سے بڑا مسئلہ تھا ہمارا جو ہے 4K سے لے کر جام سفروں تک جو ہے دوسرے ٹاؤنس کے دوسرے ڈسٹرکٹ کے جو ہے یہاں سے ہمارے پاس علائشیں آتی ہیں. تو وہ اوور لوڈر کی وجہ سے جو ہے نا وہ روڈ پہ گرتے ہوئے جاتے ہیں. اس کے لیے بھی میں انتخاب صاحب کو شکریہ ادا کروں گا کہ ایک ٹیم ہم نے یہاں سے ڈپلوائے کیا ہے 4K سے لے کر وہاں تک بار بار جو ہے وہ جہاں کوئی علاج کرتا ہے وہ فون اٹھاتے ہیں تاکہ کوئی موٹر سائیکل یا کوئی رکشا سلپ نہ کرے, کسی کو کوئی نقصان نہیں ہو. پھر ایک تو میں شکریہ ادا کروں گا پاکستان پیپلز پارٹی کے ورکروں کا, ہمارے تنظیم کا جو یہاں تشریف لائے ہمیں عزت پسند. جی بوٹو. چیئرمین منگو پیر ٹاؤن حاجی نواز بروئی یقینی طور پر دوسرے دن بھی کامیابی سے گلی محلوں سے علائش اٹھا کر ڈمپنگ گراؤنڈ پہنچانے میں کامیاب دکھائی دیے. عزیز عارف, KBS بلدیاتی نیوز کراچی. ایسی ہی خوبصورت ویڈیوز فیوچر میں حاصل کرنے کے لیے ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے ہم سب کے سبسکرائبر بننا مت بھولیے. KBS بلدیاتی نیوز.